अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वातीन हज़रात, मैं कारी हामिद पिया वजीफ़ा QHP TV चैनल यूट्यूब से आपसे मुखातब हूँ। आप मुझे फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टाग्राम के ऊपर भी देखते हैं। ख्वातीन हज़रात, वजीफ़ों का सिलसिला जारी है और हमारा मिशन जो है मुसलमान भाई और बहनों को शिरकिया कलाम से बचाना है और उन्हें कुरानी दावत देनी है कि वो जब भी दुख तकलीफ़ और परेशानी में मुब्तला हों तो अल्लाह को याद करें, अल्लाह का ज़िक्र करें, अल्लाह के आगे रुकू करें, अल्लाह के आगे सजदा करें, ताकि अल्लाह की आज़माइशें जो हैं वो ख़त्म हो जाएं और अल्लाह पाक जो है अपनी मोहब्बत करे, अपना कुर्ब के साथ तकलीफ़ें ख़त्म कर दे। तो ख्वातीन हज़रात, आपको एक अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि जब भी आपने किसी भी मसले के हल के लिए कोई वजीफ़ा पढ़ना है तो आप फौरी तौर पर जो है पहले अल्लाह का सफ़ाती नाम ले लें, कुरान की आयत ले लें या कुरान की सूरत ले लें और तलाश करें। अगर आपको वजीफ़ा नहीं पता चलता तो आप हमारे वजीफ़ा QHP TV चैनल यूट्यूब पर आएँ और वहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी का वजीफ़ा लें और उसे वीडियो सुनें और कागज़ के ऊपर लिख लें और लिख कर फिर जनाब अली वो वजीफ़ा पढ़ें, अल्लाह कामयाब करेगा। ख्वातीन हज़रात, एक शख्स मुल्तान से रब्ता मेरे साथ किया और कहा कि मैं अपनी बीवी बच्चों को बहुत प्यार करता हूँ, मगर जब भी मैं घर जाता हूँ बीवी मुझसे लड़ने लग जाती है। मैं बहुत बर्दाश्त करता हूँ बच्चों की खातर, कोई वजीफ़ा बताएं मैं पढ़ूँ और मेरी बीवी ठीक हो जाए। ये बड़ा अजीब किस्म का वाक़या है कि बंदा सारा दिन मेहनत करे और मेहनत करके फिर जब वो घर आए फिर उसे घर की भी परेशानियां लगें और वो टेंशन और परेशानी में मुब्तला हो जाए। तो अक्सर ये घरों के अंदर ये मामला चल रहे हैं और ब्लड प्रेशर की बीमारी जो है आम जो हो चुकी है वो इसी मकसद के लिए, इसी वजह की वजह से हुआ है कि हर बंदा जो है ब्लड प्रेशर में मुब्तला हो रहा है। इस तरह ही औरतें ब्लड प्रेशर में मुब्तला हो रही हैं, मर्द हज़रात ब्लड प्रेशर में मुब्तला हो रहे हैं और ज़हनी टेंशनें परेशानियाँ जो हैं हमने खुद ही अपने वजूद के साथ लगा ली हैं। तो जो अगर हम थोड़ी सी कोशिश करें और इस्लाह करें और वो खामियां देखें कि कौन सी खामी, खामद अपने अंदर खामी देखे, औरत अपने अंदर खामी देखे, जिसमें खामी है वो खामियां ख़त्म कर दें तो घर खुशहाल हो जाएगा। तो ख्वातीन हज़रात, ये हमारा हम दावत हक़ देते हैं और हमारी कोशिश होती है कि हम अच्छी बात आप तक पहुंचा दें और आपका काम है कि अच्छी बात को आगे शेयर कर दें। तो जो मैंने उस शख्स को मुल्तान वाले भाई साहब को वजीफ़ा बताया तो उन्होंने वजीफ़ा पढ़ा और मैंने उनको कहा कि आपने ये वजीफ़ा पढ़ते पढ़ते घर चले जाना है और रात को जो है कि ईशा की नमाज के बाद आपने 313 मरतबा भी पढ़ना है, अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। और जनाब तो कोई 11 दिन आप इस अमल को कर लें तो बीवी जो है वो आपसे लड़ना झगड़ना ख़त्म कर देगी। बाकी जो घर जाते वक्त आपने वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा जो है कि कुछ दिन 20-25 दिन जो है लगातार पढ़ लें ताकि बीवी के वजूद में नरमी आनी शुरू हो जाए। मैंने उस बंदे को वजीफ़ा बता दिया, वजीफ़ा उसने शुरू कर दिया और तीसरे दिन मुझे उसने फ़ोन किया और व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता किया और मुझे कहा कि मैं पहले दिन ही पढ़कर जब घर गया तो बीवी जो है मुझे कहने लगी आप आज जल्दी आ गए, मैं आपके लिए चाय बनाऊं या आपके लिए खाना तैयार करूं, रोटियां बनाऊं। वो बंदा बड़ा हैरान हो गया, परेशान हो गया कि ये बीवी जो मैं आते ही मुझे गाली गलोच और ताने देने और ये हो गया वो हो गया, तुम्हारे बच्चों ने मेरे साथ ये कर दिया वो कर दिया, सारा दिन मैं तंग होती हूँ बच्चों की वजह से, और आज मुझे वो कह रही है कि जनाब अली कि आपके लिए मैं खाना बनाऊं या आपको चाय बना के दूँ। तो वो जनाब बंदा बड़ा खुश होया और उन्होंने खुशी खुशी वजीफ़े पढ़ने शुरू कर दिया और जनाब अली वो बंदे ने फिर मुझे बताया कि मैंने तकरीबन 21 दिन इस वजीफ़े को मुकम्मल पढ़ लिया और पढ़ने के साथ जो है वो अल्लाह के हुक्म से मसला ठीक हो गया। तो वजीफ़ा क्या था जो आप मैंने कहा था कि उसे घर में आते वक़्त रास्ते में तकरीबन 15-20 मरतबा जो है आपने पढ़ना है वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला। ये सूरत निसा की आयत नंबर 84 है।
کہ یہ پڑھتے پڑھتے آپ نے آ جانا ہے، اور آپ جس وقت پڑھتے پڑھتے آ جائیں گے گھر کا نظام ہی سارا تبدیل ہو جائے گا۔ اور پھر آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 21 دن لگاتار آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، 313 مرتبہ آپ نے اسے پڑھنا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 21 دن اگر آپ لگاتار پڑھ لیں گے تو خوشحالی آ جائے گی، اور جو ٹینشنیں جو پریشانیاں ہیں وہ اللہ کے حکم سے ختم ہو جائیں گی۔ تو اس شخص نے مجھے کہا کہ میں نے ایسے ہی 21 دن عمل بھی کیا، اور جب میں گھر آتا تھا جیسے پڑھ کے جاتا تھا اور میرے حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ اپنے سسرال جا رہے ہیں، وہاں پر جھگڑے کا خطرہ ہے تو اسے پڑھتے ہوئے چلے جائے، بیوی اپنے سسرال جا رہی ہے اور وہاں جھگڑے کا خطرہ ہے تو پڑھتی چلی جائے۔ اسی طریقے کاروباری حضرات جو ہیں وہ اپنے کاروبار پر جا رہے ہیں اور جھگڑے کا خطرہ ہے تو پڑھتے چلے جائیں، کسی پنچایت میں جھگڑے کا خطرہ ہے تو اسے پڑھتے چلے جائیں۔ اللہ کے حکم سے جو ہے کہ فوری طور پر اس آیت میں اتنی قوت اور پاور ہے کہ فوری طور پر جھگڑوں کو ختم کر دیتی ہے، دلوں کو صاف، کیونکہ شر جو ہے وہ جھگڑا پیدا کرتا ہے، اور جب شر ہی ختم ہو جائے گا تو جھگڑا کیسے ہوگا؟ شیاطینی شرکت جنات، شرکت شیاطین، اور شرکت انسانیت جو حسد کی بنا کے اوپر جو شرارت کرتا ہے، وہ جب اس کے وجود سے فرشتے کھینچ کے لے جائیں گے اور شیطان کو بھگا دیں گے تو آٹومیٹک جو ہے نظام سیدھا ہو جائے گا۔ اور یہ میں نے اس آیت کو بہت تجربہ کیا، بہت جگہ پہ استعمال کیا، بلکہ ایسی ایسی جگہ پر ہم نے لاری اڈے میں میں کھڑا ہوا ہوں اور سامنے 2 بسوں والے آپس میں لڑ رہے ہیں، اور میں نے یہاں سے پڑھنا شروع کیا، 2-3 منٹ کے اندر وہ جناب علی انہوں نے جناب جھگڑا ختم کر دیا، وہ بس ادھر کو لے گئے، وہ بس ادھر کو لے گئے۔ تو اسی طریقے سے بہت سارے واقعات میں بیان نہیں کر سکتا کیونکہ ٹائم کم ہوتا ہے، یوٹیوب ہے، ٹک ٹاک ہے، انسٹاگرام ہے، اور وہاں پر انہیں لوڈ کرنا ہوتا ہے تو 10 منٹ ٹائم ہوتا ہے ہمارے پاس، تو 10 منٹ کے اندر اندر ساری بات کرنی ہوتی ہے۔ تو خواتین و حضرات، ہمارا مشن ہے کہ قرآنی قوت سے شیطانی طاقت کے اوپر غالب آنا اور قرآنی وظیفے بتانا، اور ہم آپ کو اچھے سے اچھے وظیفے آپ تک پہنچا رہے ہیں، اور آپ نے اپنے دوستوں کو، عزیزوں کو، رشتہ داروں کو اس ویڈیو کو شیئر کریں گے تو آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے بھی ثواب ملے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ اور جناب علی نئے آنے والے حضرات جو ہیں وہ جناب علی ہمارا وظیفہ QHP TV چینل یوٹیوب کا وزٹ کریں، وہاں پر بہترین وظیفے اپلوڈ ہیں، آپ جناب علی وہاں سے وظیفہ اٹھائیں، اللہ پاک آپ کو اور آپ کی خواہشوں کو پوری فرما دے گا۔ آپ جو بھی خواہش نیک رکھیں گے، دیکھیں میں خلیفہ مجاز ہوں سلسلہ چشتی نظامی کا، اور میں آپ تک وظیفہ پہنچا رہا ہوں، مجھے کوئی لالچ نہیں ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کا دکھ تکلیف کا میں ساتھی بن جاؤں، میری ویڈیو ساتھی بن جائے، میں نے تو آپ کے پاس نہیں آنا، نہ میں نے آپ کو اپنے پاس بلانا ہے، یا میں نے آپ کو کہنا ہے کہ آپ جناب علی اتنے پیسے فلاں کو دے آؤ، اتنے پیسے فلاں کو دے آؤ، اتنے پیسے مجھے بھیج دو۔ یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے، کسی وظیفہ پڑھنے کے لیے پیسے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور جناب علی یہ جو لوگ جو کہتے ہیں نا جی رات کو پڑھیں صبح 2 کروڑ آپ کے پاس آ جائے گا، اس کا گھر جا کے چیک کرو اس کے گھر میں کتنے پیسے ہیں۔ تو میرے بھائی اور بہنوں، اللہ کی کلام ہے، اللہ سے مانگو، رب جب دے گا تو چھپڑ پاڑ کے بھی دیتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ حق کی بات جو ہے وہ سنو اور حق کی بات پر عمل کرو، اور دکھ تکلیف جو آپ کو آئی ہے وہ قرآنی وظیفوں کے ساتھ آپ دور کریں۔ اللہ پاک جو ہے مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا اور آپ کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔